Assalamu alaikum. I am Abdul Basit and today my topic is social inequality. Social inequality क्या है? Social unequal distribution of opportunity and rewards between different positions and statuses within a group or society. It is like if a person is on a position, यानी कि एक बंदा किसी पोजीशन पे है, हायर लेवल हायर पोजीशन पे है, तो उसके लिए अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं, रिवार्ड्स भी हैं, इनामात भी हैं, बोनसेस भी हैं. बट एक डेली पेड वर्कर के लिए सिर्फ एक वो पे है जो डेली उसको मिलनी है, उसके अलावा उसके लिए कोई अपॉर्चुनिटीज़ रिवार्ड्स नहीं है. जो टॉपिक्स आज कवर करेंगे उनमें आ जाता है इनकम, इकोनॉमिक है, और उसके बाद हेल्थ, जेंडर, एजुकेशन. इकोनॉमिक एंड इनकम इनक्वालिटी. हमारे मुल्क में 37 लाख लोग इस टाइम अनएम्प्लॉयड हैं, जिनके पास कोई जॉब नहीं है, और 100 ऐसे घर हैं, 100 में 100 मिलियन ऐसे घर हैं जिनके पास कोई, यानी कि एक पॉवर्टी में वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं. उनके पास माल न्यूट्रिशन है, खाने की कमी है, डिफरेंट चीज़ों की कमी है, ना घर है, बाहर है, इस तरह का. और जो एक वसी गैप बन चुका है पूरे गरीब और अमीर के दरमियान, उसने गरीब से सारे बेनिफिट छीन लिए हैं, और इस अब सारे बेनिफिट सिर्फ अमीर के पास हैं. अमीर जो चाहे खरीद सकता है, पहन सकता है, खा सकता है, पी सकता है, ख़राब कर सकता है, लेकिन गरीब के पास कोई बेनिफिट नहीं है, कोई इसको ग्रोथ के बेनिफिट नहीं मिल रहा है. पाकिस्तान में 64% जो है रूरल लैंड वो ऑक्यूपाई की है फार्म्स के लिए, जिधर वो फार्मिंग हो सकती है. उसमें से टॉप 1% ऐसे लोग हैं जिन्होंने 20% ऑफ लैंड को ख़रीदा है, ओन किया है. और उसके बाद सेकंड पे 20% ऐसे लोग हैं जिन्होंने 69% ऑफ लैंड को ऑक्यूपाई किया है, ख़रीदा है. पीछे रह जाते हैं बॉटम में स्मॉल, कुछ छोटे फार्मर जिनके पास 0.3% जो है ऑन एवरेज हेक्टेयर आता है, जिसमें वो सिर्फ अपना फैमिली का खर्चा उठा सकते हैं, और उससे इतनी उनकी आमदनी होती है कि वो मुश्किल से अपना घर का खर्चा चला सकें. अब अवाम के और या माशरे के और सियासत के दरमियान आपस में तजाद बढ़ रहा है, जिसकी वजह क्या है कि यूथ बढ़ रहा है, एजुकेशन पे लोग एजुकेटेड हो गए, डिग्रीज़ के काबिल हो गए हैं, डिग्रीज़ ले चुके हैं, लेकिन उनके पास जॉब्स नहीं है. जॉब उनको चाहिए, लेकिन इकोनॉमी इतनी जॉब्स क्रिएट नहीं कर रही सालाना कि जितने लोग लेबर के लिए रेडी हो रहे हैं. सेकंड थिंग, 1/3 ऑफ यूथ जो है वो जॉब लेस होने की वजह से क्राइम में, वायलेंस में, एक्सट्रीमिज्म में इन्वॉल्व हुआ पड़ा है. और लास्ट 2 डिकेड्स में हम ये पता चलता है कि मिडिल क्लास जो है वो श्रिंक करके 43% से 32% पे पहुंच गए इनइक्वालिटी की वजह से. हेल्थ में तकरीबन हमारी आधी आवाम जो है पाकिस्तान की, वो इनसिक्योर फूड की वजह से बीमार पड़ रहे हैं, डिफरेंट बीमारियां आ रही हैं उनमें, जिस तरह के 40,000 बच्चे हर साल डायरिया की वजह से मारे हैं. रीज़न क्या है कि पानी साफ़ नहीं मिलता, सैनिटेशन सिस्टम पाकिस्तान में पुअर है, बिल्कुल ख़त्म है, तबाह हुआ पड़ा है, जिसकी वजह से ये बीमारियां फैल रही हैं. मेडिकल फैसिलिटीज़ अमीर और गरीब के दरमियान अनइक्वल मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं. गरीब को कोई मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती, वो रोडों पे मर जाते हैं, उनको इवन कि हॉस्पिटल में बेड तक नहीं दिए जाते. लेकिन अमीरों को अननेसेसरी फैसिलिटीज़ भी दी जाती हैं जिनकी उनको ज़रूरत नहीं होती, लेकिन वो भी उनको अवेल की जाती हैं. उसके बाद जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान उन 5% कंट्रीज़ में आता है दुनिया की जो सबसे कम हेल्थ पे स्पेंड कर रही हैं, लगा रही हैं पैसा. एजुकेशन आ जाता है. अब पाकिस्तान की टोटल 49.9% लोग जो हैं एजुकेटेड हैं, पढ़े लिखे हैं. वो इस वजह से क्योंकि हाई फी है सेक्टर्स की. स्कूल्स, प्राइवेट स्कूल्स हैं, उनकी फ़ीस बहुत हाई है, 10,000 20,000 एक नर्सरी क्लास के बच्चे की फ़ी है. इस तरह अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान एजुकेशन स्टेटिस्टिक्स को देखा जाए तो 37% ऑफ स्टूडेंट जो हैं वो प्राइवेट स्कूल अटेंड कर, बाकी सारे पब्लिक स्कूल में जाते हैं. ज़्यादा एनरोलमेंट, अटेंडेंस की इनइक्वालिटीज़ की वजह से, अमीर और गरीब के बच्चों में फ़र्क की वजह से लोगों ने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेजना शुरू कर दिया. क्या मसला आता है? मेजर प्रॉब्लम यह था कि पब्लिक स्कूल में एक टीचर होता है और 100 बच्चों को वो पढ़ा रहा होता है.
اب وہ ہر بچے کی نہ اٹینشن سیکھ کر سکتے اور نہ ہی ان کے پر اٹینشن دے سکتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایجوکیشن سسٹم پبلک سکولز کا تقریباً فلاپ ہوا پڑا ہے۔ اس وجہ سے لوگ پیرنٹس اپنے بچوں کو پرائیویٹ سیکٹر میں بھیجتے ہیں، کیونکہ ادھر چھوٹی کلاسز ہوتے ہیں، 35 to 40 یا 45 اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ایک کلاس میں، ٹیچر اچھی طرح سے اٹینشن دے سکتا ہے اور اٹینشن سیکھ کر سکتا ہے اسٹوڈنٹس کی۔ ایجوکیشن اگر جابس کو دیکھا جائے تو سول سروس جیسے لا ہے، آرم فورسز ہیں، میڈیا، بینکنگ اور کامرس سیکٹرز ہیں، ان میں میکسیمم جو جابس کر رہے ہیں لوگ وہ سے پرائیویٹ سکولز کے ہیں۔ اب نیکسٹ ہے جینڈر انیکوالٹی، یہ بہت بڑی چیز ہے پاکستان میں، دنیا میں دیکھا جائے تو پاکستان ایک ہائیسٹ وے گیپ ہے ان دا ورلڈ اکارڈنگ ٹو دا انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے مطابق، کہ 34% وومن جو ہیں کم کما رہی ہیں مردوں کی نسبت۔ تقریباً پاکستان میں 1% ایسی عورتیں ہیں جو کام کر رہی ہیں۔ اور ایجوکیشن سسٹم کو دیکھا جائے تو ایجوکیشن سسٹم 61% عورتیں جو ہیں، بچیاں جو ہیں وہ ایجوکیشن حاصل کر رہی ہیں، جبکہ 73.73% بچے ہیں۔ جو پاکستان کے لوگوں کی میکسیمم تھنکنگ بھی یہ ہے کہ بچوں کو کم پڑھانا چاہیے، اور آئی تھنک فار دس ریزن کہ بچوں کو کم پڑھایا جاتا ہے اور بچوں کو زیادہ پریفرنس دی جاتی ہے، اور ادھر جینڈر انیکوالٹی آتی ہے۔ اب دیکھا جائے تو ایگریکلچر میں سب سے زیادہ عورتیں کام کر رہی ہیں، لیکن ان میں سے 80% ایسی عورتیں ہیں جو ان پیڈ ہیں، فیملی ورکر، یعنی کہ ان کو کوئی پے نہیں کیا جاتا لیکن وہ کام کر رہی ہیں۔ ٹیکس کرائم in 2013 to 14 about 5 ارب سے لے کے 50 ارب تک کا جو ٹیکس ہے وہ غائب ہوا ہے، جس کا کوئی پتہ نہیں ہے کدھر گیا ہے، جو کہ ہماری ایجوکیشن کے بجٹ سے 1.5 ٹائم زیادہ ہے۔ اب ٹیکس کرائم اس لحاظ سے دیکھا جا رہا ہے کہ غریب کو بھاری اماؤنٹ میں ٹیکس دینا پڑ رہا ہے، جبکہ امیر بندہ ٹیکس دے رہی نہیں ہے۔ ہیوی انڈسٹریز ہیں، ان میں امیر جو ہیوی انڈسٹری کے مالک ہیں وہ ٹیکس پے ہی نہیں کر رہے، کیا کرتے ہیں وہ اس ایشو کو ریزالو اس میں کرتے ہیں، وہ رشوت دے کے اور ٹیکس کے آفیشیلس کو، اور وہ اپنا کام ٹھیک کر لیتے ہیں، یعنی کہ ان کو ٹیکس دینا پڑتا ہے اور وہ تھوڑی سی رشوت دے کے اپنا کام کر لیتے ہیں۔ انیکوالٹی ان ٹیکس ٹیکنگ پور اینڈ ورکرز کنڈیشن، مینس کہ انیکوالٹی یعنی کہ جو سارا برڈن ہے وہ غریبوں پہ آ رہا ہے، امیروں کا بھی برڈن غریبوں پہ آ رہا ہے، غریب سے ترین اسی وجہ سے ہو جا رہا ہے، اور امیر ترین اسی وجہ سے ہو جا رہا ہے۔ جیسا کہ ہمارے اب دیکھا جائے 1169 پارلیمنٹیرین میں سے 1040 پارلیمنٹیرین ایسے ہیں جنہوں نے ٹیکس پے کیا ہے، فائلز کے اپنے ریٹرن کیے اور ٹیکس پے کیا ہے FBR کے مطابق، باقیوں کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب لوگ ٹیکس کیوں نہیں دیتے، اس کی پہلی ریزن یہ آ جاتی کہ لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم ایک ٹیکس پے کرنے لگ جائیں گے تو ہم ان لوگوں کی نظر میں آ جائیں گے جو کرپٹ ہیں اور انکمپیٹنٹ آفیشلز ہیں ٹیکس کے ڈپارٹمنٹ میں، وہ کیا کریں گے، وہ ان سے رشوت لیں گے، پیسہ لیں گے، ان کو ڈرائیں گے، دھمکائیں گے، تو ان سے پیسہ کھائیں گے، جس کی وجہ سے وہ ڈسکریج ہوتے ہیں اور وہ ٹیکس پے کرنے کے بجائے چیریٹی میں پیسہ دینا زیادہ اچھا پسند کرتے ہیں۔ سٹیزن کچھ ایسے ہیں جو وہ دوسری چیز پہ یہ فیل کرتے ہیں کہ پے گو ٹو ویسٹ ان فائنینسنگ unnecessary expenditures by the government. Very little finds its way to health, education and security. Means کہ بہت جو ٹیکس پے کرتے ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں، unnecessary expenditures ہوتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، جس کی وجہ سے وہ ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکورٹی کی جگہ پہ پیسے زیادہ پے نہیں کر سکتے، ریزن یہ آتی ہے۔ تھرڈ تھنگ از لیک آف پولیٹیکل ول ٹو پے، پولیٹیکل ول کی کمی کی وجہ سے، یعنی کہ لوگوں کو انکریج نہ کرنے کی کمی کی وجہ سے لوگ ٹیکس کی طرف نہیں آتے، ان کو انکریج کیا جائے اگر ٹیکس کی طرف کہ وہ ٹیکس پے کریں، ان کو اس سے کوئی مسئلہ نہ ہو، لیکن فورسلی نہیں، ان کو سمجھا کے انکریج کر کے۔ Tax laws and procedures are likely to be unpopular, are not introduced because of government. ووٹ بینک کی وجہ سے جو ٹیکس لاز اینڈ پروسیجر وہ گورنمنٹ سامنے نہیں کرتی۔ تھینک یو، میرا ٹاپک ادھر اینڈ ہوتا ہے۔